ہم نے پچھلے ویڈیو لرننگ ٹو ریڈ اردو نیوز پیپر میں جو پڑھا تھا اس میں کے کچھ الفاظ کے معنی ہم یہاں دیکھیں گے. خستہ حال، خستہ حال یعنی جیرن شیرن، ڈیلیپیڈیٹڈ. خستہ حال، جیرن شیرن، ڈیلیپیڈیٹڈ. زیر تعمیر، زیر تعمیر، نرمانادھین، نرمانادھین، انڈر کنسٹرکشن. زیر تعمیر، نرمانادھین، انڈر کنسٹرکشن. پنج وقتہ، پنج وقتہ یعنی پانچوں وقت. پنج وقتہ، پانچوں وقت یعنی all the 5 times. پنج وقتہ، پانچوں وقت، all the 5 times. نماز با جماعت، نماز با جماعت یعنی مسجد میں جو ساتھ مل کر نماز پڑھتے ہیں اسے کہتے ہیں نماز با جماعت. یعنی مسجد میں نیمت روپ سے سب کے ساتھ نماز پڑھنا. اٹینڈ ریگولر پریئر ان گروپ ایٹ دا ماسک. نماز با جماعت. فراخ دلی، فراخ دلی یعنی وشال ہردیتا، لارج ہارٹیڈنس. فراخ دلی، وشال ہردیتا، لارج ہارٹیڈنس. کم و بیش، لگ بھگ. کم و بیش، لگ بھگ. more or less. کم و بیش، لگ بھگ. more or less. ہفتہ رواں، ہفتہ رواں ورتمان سپتاہ. ہفتہ رواں ورتمان سپتاہ، کرنٹ ویک. ہفتہ رواں ورتمان سپتاہ، کرنٹ ویک. آغاز، پرارمبھ، بگننگ. آغاز، پرارمبھ، بگننگ. گوشے میں، کونے میں. گوشہ یعنی کونا. گوشے میں، کونے میں، ان اے کارنر. درد ذہ، پرسو پیڑا، لیبر پین. درد ذہ، پرسو پیڑا، لیبر پین. زچگی، پرسو، میٹرنیٹی. زچگی، پرسو، میٹرنیٹی. تنصیب قلب، ہردے پرتیاروپن یعنی ہارٹ ٹرانسپلانٹ. تنصیب قلب، ہردے پرتیاروپن یعنی ہارٹ ٹرانسپلانٹ. فرقے وارانہ، فرقے وارانہ، سامپردائک. فرقے وارانہ، سامپردائک، سیکٹیرین. فرقے وارانہ، سامپردائک، سیکٹیرین. عدم رواداری، عدم رواداری، اسہیشنتا، نان ٹالرنس. عدم رواداری، اسہیشنتا، نان ٹالرنس. کشیدہ ماحول، تناؤ پورن واتاورن یعنی ٹینس ایٹماسفیئر. کشیدہ ماحول، تناؤ پورن واتاورن، ٹینس ایٹماسفیئر. رونما ہو رہا، گھٹت ہو رہا. ہیپننگ. رونما ہو رہا، گھٹت ہو رہا. ہیپننگ. فرقے وارانہ ہم آہنگی، سامپردائک سمرستا. سامپردائک سمرستا اور کمیونل ہارمونی. فرقے وارانہ ہم آہنگی، فرقے وارانہ ہم آہنگی، سامپردائک سمرستا، کمیونل ہارمونی. زمانۂ قدیم، زمانۂ قدیم، پراچین کال. اینشنٹ ٹائمز. زمانۂ قدیم، پراچین کال، اینشنٹ ٹائمز.
रवायत, रवायत परंपरा, ट्रेडिशन, रवायत परंपरा, ट्रेडिशन। कुछ अरसा कब्ल, कुछ अरसा कब्ल, कुछ समय पूर्व, सम टाइम एगो, कुछ अरसा कब्ल यानी कुछ समय पूर्व, सम टाइम एगो। सहाफ़ी, पत्रकार, जर्नलिस्ट, सहाफ़ी, पत्रकार, जर्नलिस्ट। गुफ्तगू, गुफ्तगू, बातचीत, कन्वर्सेशन, गुफ्तगू, बातचीत, कन्वर्सेशन। राक़िमुल हुरूफ, राक़िमुल हुरूफ, इन शब्दों का लेखक, राइटर ऑफ दीज वर्ड्स। राक़िमुल हुरूफ, इन शब्दों का लेखक, राइटर ऑफ दीज वर्ड्स। बेसाख्ता, बेसाख्ता, अनायास, प्रॉम्प्टली, बेसाख्ता, अनायास, प्रॉम्प्टली। तादेर, तादेर, देर तक, for quite some time, तादेर, देर तक, for quite some time। घटना, वाक़या, घटना, वाक़या, घटना, इंसिडेंट, वाक़या, घटना, इंसिडेंट। हसास तवा, भावुक, हसास तवा, भावुक, सेंटिमेंटल, हसास तवा, भावुक, सेंटिमेंटल। फ़िरक़ा परस्ती, फ़िरक़ा परस्ती, सांप्रदायिकता, सेक्टेरियनिज्म। फ़िरक़ा परस्ती, सांप्रदायिकता, सेक्टेरियनिज्म। रुझान, रुझान यानी रुझान, इंक्लाइनेशन, रुझान, रुझान, इंक्लाइनेशन। शख्सियात, शख्सियात, शख्सियात ये शख्स का, शख्सियत का प्लूरल है, शख्सियत का बहुवचन है। शख्सियत यानी व्यक्तित्व, शख्सियात, पर्सनालिटीज़, शख्सियात, पर्सनालिटीज़, शख्सियात, पर्सनालिटीज़। नाराज़गी का इजहार, नाराज़गी का इजहार, क्रोध प्रकट करना, एक्सप्रेशन ऑफ डिस्प्लेजर। नाराज़गी का इजहार, क्रोध प्रकट करना, एक्सप्रेशन ऑफ डिस्प्लेजर। तारीख़, दिनांक, इतिहास, डेट, हिस्ट्री। तारीख़, दिनांक, इतिहास, डेट, हिस्ट्री। बैक वक्त, बैक वक्त, एक ही समय, एट द सेम टाइम। बैक वक्त, एक ही समय, एट द सेम टाइम। अदीब, अदीब, साहित्यकार, लिटरेरी मैन और वुमन। अदीब, साहित्यकार, लिटरेरी मैन और वुमन। फनकार, फनकार, कलाकार, आर्टिस्ट। फनकार, कलाकार, आर्टिस्ट। मजरूह, घायल, वुंडेड। मजरूह, घायल, वुंडेड। एहतजाज, प्रतिरोध, प्रोटेस्ट। एहतजाज, प्रतिरोध, प्रोटेस्ट। मंजरनामा, परिदृश्य, मंजरनामा, परिदृश्य, सिनेरियो। मंजरनामा, परिदृश्य, सिनेरियो। तक़वियत, तक़वियत, सुदृढ़ीकरण, स्ट्रेंथनिंग।
तक़वियत सुदृढ़ीकरण स्ट्रेंथनिंग, इक़्तिदार सत्ता पावर, इक़्तिदार सत्ता पावर, बाहमी ताल्लुक़ात पारस्परिक संबंध म्यूचुअल रिलेशंस, बाहमी ताल्लुक़ात पारस्परिक संबंध म्यूचुअल रिलेशंस, नाकाबिल तलाफ़ी अप्रतिकर नॉन कंपनसेबल, नाकाबिल तलाफ़ी अप्रतिकर नॉन कंपनसेबल, एक मखसूस तबका, एक मखसूस तबका, एक वर्ग विशेष, ए पर्टिकुलर सेक्शन, एक मखसूस तबका, एक वर्ग विशेष, ए पर्टिकुलर सेक्शन, साबिक़ा हुकूमत पूर्व सरकार, प्रीवियस गवर्नमेंट, साबिक़ा हुकूमत पूर्व सरकार, प्रीवियस गवर्नमेंट, तस्लीम न करना स्वीकार न करना, नॉट टू एक्सेप्ट, तस्लीम न करना स्वीकार न करना, नॉट टू एक्सेप्ट, बददयानती दुर्भावना डिसऑनेस्टी, बददयानती दुर्भावना डिसऑनेस्टी, मखदूश जीर्ण शीर्ण डिलेपिडेटेड, मखदूश जीर्ण शीर्ण डिलेपिडेटेड, सूरत हाल स्थिति सिचुएशन, सूरत हाल स्थिति सिचुएशन, काबिल कद्र उल्लेखनीय वर्थ मेंशनिंग, काबिल कद्र उल्लेखनीय वर्थ मेंशनिंग, काबिल ज़िक्र उल्लेखनीय वर्थ मेंशनिंग, काबिल ज़िक्र उल्लेखनीय वर्थ मेंशनिंग, मुस्तहकम सुदृढ़ स्ट्रेंथेंड, मुस्तहकम सुदृढ़ स्ट्रेंथेंड, वाकिफ़ परिचित acquainted, वाकिफ़ परिचित acquainted, मुतनब्बह कर सकेंगे चेतावनी दे सकेंगे, will be able to warn, मुतनब्बह कर सकेंगे चेतावनी दे सकेंगे, will be able to warn, सियासतदां राजनीतिक politician, सियासतदां राजनीतिक politician, गुस्ताखी की हद तक बेबाकी, उद्दंडता की हद तक निर्भीक, चीक, गुस्ताखी की हद तक बेबाकी, उद्दंडता की हद तक निर्भीक, चीक, हकीकी रियल वास्तविक, हकीकी रियल वास्तविक, नेक ख्वाहिशात शुभकामनाएं गुड विशेस, नेक ख्वाहिशात शुभकामनाएं गुड विशेस, सदाए हक सत्य का उद्घोष, रेजिंग वंस वॉइस फॉर ट्रूथ, सदाए हक सत्य का उद्घोष, रेजिंग वंस वॉइस फॉर ट्रूथ, जुर्रते रिंदाना निर्भीकता बोल्डनेस, जुर्रते रिंदाना निर्भीकता बोल्डनेस, दानिश्वर बुद्धिजीवी
इंटेलेक्चुअल, दानिश्वर, दानिश्वर, बुद्धिजीवी, इंटेलेक्चुअल। अलम एहतजाज बुलंद करना, अलम एहतजाज बुलंद करना, प्रतिरोध की आवाज़ बुलंद करना, टू रेज द वॉइस ऑफ डिसेंट। अलम एहतजाज बुलंद करना, अलम एहतजाज बुलंद करना, प्रतिरोध की आवाज़ बुलंद करना, टू रेज द वॉइस ऑफ डिसेंट।